अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, डीएनए न्यूज़ में खुश आमदीद। दुनिया के अंदर किसी भी मुल्क में आप चले जाएं या एक इंसानी तारीख़ को अगर आप उठाकर देख लें, एक जुर्म ऐसा है जो हमेशा से संगीन तस्वुर किया जाता है और जिस पर किसी भी किस्म की कोई माफ़ी नहीं होती, चाहे कौम कोई भी हो, चाहे रंगत कोई भी हो, चाहे दुनिया का कोई कोना हो, चाहे दुनिया का कोई मुल्क हो, हर जगह पर उस एक मामले पर ज़ीरो टॉलरेंस है और वो है गद्दारी। यानी गद्दार को नहीं छोड़ा जाता और गद्दारी पर कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाता, क्योंकि ये दुश्मन से ज़्यादा बड़ी दुश्मनी होती है। मतलब एक आपके सामने दुश्मन है और वो दुश्मन आपके साथ लड़ रहा है या आपके साथ दुश्मनी कर रहा है, आपको पता है, आप उससे बचने का एहतमाम करते हैं। लेकिन गद्दार जो होता है वो क्यों सबसे ज़्यादा घातक तस्वुर किया जाता है, सबसे ज़्यादा सीरियसली लिया जाता है, उसकी बुनियादी रीज़न ये है कि वो आपके अंदर दोस्त बन के आपके साथ खड़ा होता है, आपका हिस्सा होता है, आपके साथ मुनाफ़क़त से चल रहा होता है। वो दर हकीकत आपके अंदर से जो कुछ भी आपके ख़िलाफ़ मवाद है वो आपके दुश्मनों को दे रहा होता है। तो इस लिहाज से जैसे ही किसी भी जगह पर पता चलता है कि ये बंदा गद्दारी कर रहा है, तो इस पर एक ही सज़ा रखी गई और वो है सज़ाए मौत। इसके अलावा किसी किस्म की और कोई सज़ा नहीं है। मतलब उन दुनिया के ममालिक में भी जहाँ सज़ाए मौत नहीं है, वहाँ भी गद्दारों के लिए यही सज़ा है। पाकिस्तान के अगर आइन को देखेंगे तो पाकिस्तान के आइन के अंदर भी आर्टिकल 6 वाज़ेह तौर पर यह बताता है कि रियासत से गद्दारी जो है वो एक संगीन जुर्म है और इसमें भी आपको सज़ा, मतलब जो भी इसका ज़िम्मेदार होता है उसे सज़ा मौत दी जाती है। तो इस वक्त राइट नाउ मैं आपके सामने जो हक़ाइक़ रखने जा रहा हूँ उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि एक तो 3000 से ज़ायद जो गद्दार हैं वो पकड़े गए हैं और इन 3000 से ज़ायद गद्दारों में से कह लें कि 1500 से ज़ायद लोगों पर जुर्म साबित हो गया। उनकी अब बाकायदा एग्जीक्यूशन के हवाले से तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और इसकी जो बाकी रिमेनिंग है उस बारे में आपको तफसील से बता। लेकिन अजीम, सबसे पहले ज़रा मैं आपको ये बताऊं कि भारत ने जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट की थी, अब उस इन्वेस्टमेंट के ख़ात्मे का वो सिलसिला शुरू हो गया है कि जिसमें अब वो कहते हैं कि भारत उतावला हो रहा है, इसराइल उतावला हो रहा है। उन्हें परेशानी लाक है कि भाई ये हमारे वो कार्ड्स थे जो हम खेल चुके हैं और अब इन कार्ड्स ने भी कोई रिजल्ट्स नहीं दिया, आइंदा क्या बनेगा। अब इस वक्त राइट नाउ सिचुएशन ये कि आज़ाद कश्मीर जिसके हालात को ख़राब करने के लिए एक कालादम कमेटी और इस जत्थे को मुसल्लत किया गया था, इसके हवाले से अब इनकी गिरफ्तारियों का एक ऐसा सिलसिला शुरू हो चुका है और बड़ी तादाद में लोग पकड़े जा चुके हैं, बड़ी तादाद में लोग छुपे बैठे हैं और इस हवाले से अब अंदर खाते माफियों की भी आ रही है और वीडियोज़ भी सोशल मीडिया पर भरी पड़ी है कि जी साहब कोई ताल्लुक नहीं, हम इससे कोई ताल्लुक नहीं रखते, हम इसे नहीं जानते, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, हम बहक गए थे, फलां ब्ला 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 ब्ला। लेकिन जो करेगा वो भरेगा। मैं वंस अगेन आपको ये बात बता रहा हूँ। अच्छा, जितने लोग इस वक्त आपने देखा कि एक धरना देकर बैठे थे, मतलब वो एक मुट्ठी भर आपने एक मनाज़िर देखे थे ना, अच्छा वो सारे के सारे जो है ना बाकायदा उनकी आइडेंटिफिकेशन हो रही है, उनके लिस्टें तैयार हो रही हैं, ज़्यादातर तादाद तैयार हो चुकी है और उसमें से कुछ की लिस्ट रह गई है। मकसद यहाँ पर यह है कि रियासत ने एक ज़ीरो टॉलरेंस की एक पॉलिसी अपनाते हुए इनको क्रश करने का फ़ैसला किया। ये जो हर साल कश्मीर के हालात को ख़राब करने के हवाले से प्लानिंग होती थी, जो कि पीछे से हैंडल हो रही होती थी इंडिया से, अब उसका मुकम्मल ख़ात्मा शुरू हो चुका है। और इस सिलसिले में मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात ये बताऊं कि कश्मीर की आवाम इस वक्त बड़ी खुश है और वहाँ की जो एक आपको मनाजिर नज़र आ रहे हैं, वहाँ के जो लोग इस वक्त इस मरतबा जितने इत्मीनान में शायद इससे पहले नहीं थे। अच्छा, लेकिन यहाँ ट्विस्ट एक और भी है भाई, और वो ट्विस्ट ये है कि आज़ाद कश्मीर के हालात को जब ख़राब करने की कोशिश करने के लिए जत्था आया, इनकी बदकिस्मती कह लें और हमारी खुशकिस्मती कह लें कि जिस कॉज को लेकर आया, अगर उस कॉज में ये सच्चे होते तो मकबूजा कश्मीर का जिक्र करते। चूंकि इन्होंने आज तक अपने किसी तकरीर के अंदर, किसी बात के अंदर मकबूजा कश्मीर जो कि भारत के तसल्लुत में है, जहां रोज़ाना की बुनियाद पर जुल्म सितम की वो दास्तानें रकम होती हैं जो इससे पहले कभी मतलब हमने नहीं देखी, और इस दुनिया के अंदर दुनिया की सबसे बड़ी फौजी छौनी वो तस्वुर होती है, तो उसका जिक्र ही ना होना, इस चीज़ ने इस पूरे टोले को, इस पूरे जत्थे को पूरे तरीके से विद देयर आकाज यानी मोदी समेत गरक कर दिया। और अब मसला यहाँ पर यह चल गया है कि आज़ाद कश्मीर के हालात को बिगाड़ने के चक्कर में वो मकबूजा कश्मीर के अंदर अपने मजालिम को उजागर कर बैठे, मजीद वो जो पहले ही उजागर थे। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि मकबूजा कश्मीर के अंदर से कश्मीर बनेगा पाकिस्तान की ऐसी सी सदाएं गूंज रही हैं, और जो पहले से ही एक कश्मीरियों का हमेशा से कि हमने पाकिस्तान बनना है,
تو اب اور زیادہ شدت کے ساتھ آگے، اور اب اس کی شدت دو آتشہ اس طرح ہوئی ہے کہ ان کی اس پرفارمنس سے، ایکٹیویٹی سے دنیا کے اندر یہ چیز ہائی لائٹ ہو گئی کہ بھائی مقبوضہ کشمیر کے اندر بھی حالات آزاد کشمیر جیسے ہونے چاہیے، مقبوضہ کشمیر کے اندر بھی وہ سہولتیں ملنی چاہیے جو آزاد کشمیر کے لوگوں کو ہے، مقبوضہ کشمیر کے اندر بھی وہ پیس آف مائنڈ ہونا چاہیے جو آزاد کشمیر میں ہے۔ تو اب اس لحاظ سے جو بھارت ہے وہ اپنے ہاتھ سے ہی اس کو وہ کہتے ہیں کہ لوز کر بیٹھا ہے۔ اب دنیا کے سامنے یہ جو کمپیریزن آ گیا کھل کر، اس نے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے یہ سارا کشمیر پاکستان کی جھولی میں ڈال دیا۔ خیر، اب میں آپ کو ذرا تھوڑی سی اور جو اہم بات بتانا چاہ رہا تھا غداروں کے حوالے سے۔ دیکھیں پاکستان کے اندر آپ نے دیکھا بہت ساری غداری کے معاملات چلتے آئے ہیں، اور غداری بیسیکلی ریاست کے ساتھ یہی ہوتی ہے کہ دشمن کے ساتھ ملنا، دشمن کے بیانی کو ٹو کرنا، دشمن کو وہ کہتے ہیں فیسیلیٹیٹ آپ کے اندر سے جو لوگ کر رہے ہیں، وہ کسی عہدے کی شکل میں ہو سکتے ہیں، وہ کسی شخصیت کی شکل میں ہو سکتے ہیں، وہ کسی سیاستدان کی شکل میں ہو سکتے ہیں، وہ کسی افسر کی شکل میں ہو سکتے ہیں، وہ کسی بھی شکل میں ہو سکتے ہیں۔ اچھا، اب امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو پاکستان کے اندر پاکستان سے غداری کر رہے تھے وہ آپ کے سامنے کھل کر کلیئرلی کھڑے ہو گئے ہیں۔ اس وقت رائٹ ناؤ لمحے موجود میں 2026 کے اس موقع پر میں آپ کو یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان شاید دنیا کا وہ ملک ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی پاکستان پر رحمت ہے، جس کے پاس جو دشمن ہے وہ سامنے ہے۔ اس وقت رائٹ ناؤ ایٹ دا مومنٹ پاکستان کا بھی کوئی آستین کا سانپ نہیں ہے، میری تو ویسے آستین نہیں ہے ہاف شرٹ میں نہیں، لیکن پاکستان کا کوئی آستین کا سانپ نہیں ہے، یہ ہماری خوش قسمتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سارے آستین کے سانپ ہمارے سامنے لا کر کھڑے کر دیے ہیں۔ اب پاکستان کو بھی وہی کرنا ہے جو دنیا کرتی ہے، جو دنیا کے اندر ایک رائج اصول ہے۔ اب اس کی ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ ابھی ریسنٹلی پاکستان نے ایک دنیا کی عالمی تیسری جنگ اللہ کی رحمت سے رکوائی، اور اس کے اندر امریکہ ایران کا جو ایک یدھ تھا اس کو ختم کروایا۔ اچھا، اب صورتحال یہ ہے کہ ایران کے اندر تک 3000 سے زائد جو غدار ہیں وہ پکڑے گئے ہیں، جن میں سے اب فاسٹ ٹریک انہوں نے شروع کر دی ہے ٹرائل بھی، اور سپیڈی ٹرائل کے نتیجے میں سپیڈی انہوں نے تختہ دار پہ لٹکانے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ اچھا، اب ان کے بارے میں معلوم کیا ہوا ہے جو لوگ پکڑے گئے ہیں؟ معلوم یہ ہوا ہے کہ جناب یہ ایران کے اندر ایرانی وہ کہتے ہیں کہ ہو کر اسرائیل کے ساتھ لگے ہوئے تھے، ان کے ساتھ ان کے اعلی کار بنے ہوئے تھے، ان سے پیسے لے رہے تھے اور انفارمیشن اسرائیل کو پاس آن کر رہے تھے۔ اب اس وقت رائٹ ناؤ اس خاص جنگ کے بعد یہ بات ایران کو بھی بڑی سمجھ آئی ہے کہ اس پوری معاملے میں سب سے زیادہ ایران کے اندر کسی نے اس جاسوسی اور اس غداری میں آپریٹ کیا تو وہ انڈیا ہے، جس کی جھولی میں ایران ایک طویل عرصہ بیٹھا رہا۔ یہ ایران کے لیے بھی بہت سمجھنے کی بات ہے کہ جس بھارت کی جھولی کے اندر بیٹھا تھا وہ بغل بچہ ہے اسرائیل کا، اور اسرائیل اور بھارت ایک ہیں، اور اس حوالے سے ایران کی منجی ٹھوکنے میں اور اس لیول تک پہنچانے میں بہت بڑا ہاتھ بھارت کا ہے، اور بھارت نے اسی ایرانی محبت کا یا کہہ لیں کہ اعتماد کا جو بھی فائدہ اٹھایا ہے، اس کے نتیجے میں یہ ہے کہ اس نے اپنا پورا نیٹ ورک ایرانیوں کی صورت کے اندر غداروں کا بچھایا تھا۔ اب ان غداروں کو چن چن کر پکڑا جا رہا ہے اور ان کو ان کے انجام سے دوچار کیا جا رہا ہے۔ پوری کوشش کس طرح دنیا کر رہی ہے کہ خاص طور پر امریکہ کر رہا ہے کہ یا آپ کو پتہ ہوگا پہلے بھی ہوا تھا۔ تو دوستو اس ساری صورتحال میں اب ذرا غور کیجئے گا، ایکشن کمیٹی ہو یا پھر بی ایل اے ہو یا پی ٹی ایم ہو یا پھر بی وائی سی ہو یا پھر ایون پی ٹی آئی ہو، جس طرح کے ان کے پورے کھلا کر پاکستان اور ریاست پاکستان کے اداروں پر وہ چل رہے ہیں، تو پاکستان کو اب میرے خیال سے وہ کمپرومائز سچویشن سے نکلنا پڑے گا۔ اپنے آئین اور قانون کے مطابق جو چیزیں آلریڈی طے ہیں، اسٹیبلشڈ ہیں، ریٹرنڈ ہیں، ان کو امپلیمنٹ کرنا پڑے گا اگر پاکستان کو حقیقی معنوں میں آپ نے امن کے راستے پہ اور ترقی کے راستے پہ ڈالنا ہے۔